दोस्तों बाज़ औक़ात चोर चोरी करते हुए या डकैती करते हुए जब भागता है तो उसकी कोई ना कोई फुटेज ऐसी हमारे हाथ लग जाती है जिससे पता चलता है रियल लाइफ में भी ये लोग फिल्मों से इंस्पायर होते हैं और बिलाखिर खुडे लाइन लग ही जाते हैं। सबसे पहला क्लिप जो आपको दिखाने वाले हैं आज की इस येलो की वीडियो में, इसे पोस्ट किया था VDL न्यूज 93.3 FM ने। दोस्तों ये है साउथ यूरोप का एक इलाका जिसका नाम है सबरा। यहाँ पर एक चोर घर के अंदर से चोरी करके जब भाग रहा था तो गली मोहल्ले में सारे लोग इकट्ठे हो गए। अब सामने का रास्ता बंद हो गया, लिहाजा उसने खिड़की से गली की जानिब कूदने का प्लान कर लिया। अब वो रस्सियों की मदद से नीचे की जानिब लटक रहा था। अपनी तरफ से भाईजान पूरे स्पाइडरमैन बने हुए थे और अब रस्सी की मदद से दीवार पर बाकायदा चलने की ट्राई कर रहे थे, लेकिन जाहिर है कि रस्सी को कोई कितनी देर पकड़ सकता है। भाईजान के बाजुओं में ताकत तो थी ही नहीं। थोड़ी ही देर बाद इस सारी एफिशिएंसी का नतीजा ये निकला कि भाईजान इस मंजिल से नीचे जमीन पर आकर गिर गए। जो औरत ये वीडियो बना रही थी वो सामने वाली बिल्डिंग के तीसरे फ्लोर पर खड़ी थी और जब उसने ये क्लिप बनाया और भाईजान नीचे गिरे तो उसने कहा ला यानी नहीं, लेकिन दोस्तों नहीं हाँ अब तो मामला हो चुका। इसी तरह दोस्तों आप लोगों को एक और क्लिप दिखाते हैं। ये एक चोर है जो कि मोबाइल शॉप की सफाई करने आ चुका है। एक बहुत बड़ी रॉबरी जो कि एक लोकल मोबाइल शॉप पर हुई वो आपको दिखाते हैं। अभी आप लोग क्लिप के अंदर देख सकते हैं कि एक बंदा जो कि काउंटर के पीछे खड़ा है और फिर उसके बाद मजीद लोग इस दुकान के अंदर दाखिल होते हैं और ये सारे के सारे लोग जो कि दुकान के अंदर दाखिल हुए हैं, इन लोगों के पास मोबाइल फोन ठीक करवाने के लिए नहीं बल्कि इनका सफाया करने के लिए हथियार मौजूद हैं। इन दोनों दुकान के अंदर घुसकर सारे के सारे मोबाइलों के डब्बे पकड़े और उनके साथ 4-5 लोग मौजूद थे जिन सब के सब लोगों ने एक तो इनसे नकदी भी छीन ली और पूरी दुकान का सारा नया स्टॉक दुकान से खाली कर दिया। लेकिन दोस्तों अच्छी बात यह है कि उन्होंने सिर्फ वही फोन पकड़े जो सबसे ज्यादा मालियत के थे, यानी काफी सारे फोन ऐसे भी थे जो कि बच गए। लेकिन दोस्तों इन गरीबों का जो हाल हुआ है वो आप लोग देख ही सकते हैं। न जाने कब पाकिस्तान का कानून इतना मजबूत होगा कि लोगों की जिंदगियों में सुकून आए और इस तरह के घटियापन से उन लोगों को निजात मिले। चलिए दोस्तों आपका मूड थोड़ा सा लाइट करते हैं। अब आपको दिखाते हैं एक तीसरा क्लिप। दोस्तों ये एक ऐसा चोर है जिसका ताल्लुक है फैसलाबाद से और इस चोर से जब एक सीधा सवाल पूछा गया तो चोर भाईजान ने आगे से उसका बहुत ही फनी जवाब दिया। चोर से पूछा गया कि हाँ बताओ यहाँ पर चोरी करने आए थे। जब उसे पकड़ लिया गया तो कहने लगा हाँ जी चोरी करने आया सी और इतने नमाज पढ़ने आया सी। जरा आप इसके अल्फाज तो सुने दोस्तों। मैं ना रहा किथों राशि की करना है खुद खुद की करना है चोरी करनी आई थी, हो रहे थे नमाज पढ़ने थोड़ी दोस्तों अब जो क्लिप आपको दिखाने वाला हूँ ये गुलिस्तान जौहर कराची का क्लिप है और ये क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल भी हुआ। दोस्तों हुआ ऐसा कि शाम तकरीबन 7 बजे के करीब एक शख्स मोटरसाइकिल पर सवार सड़क की दूसरी जानिब से आ रहा है, जैसा कि आप CCTV फुटेज में देख सकते हैं। ये शख्स आगे से यू टर्न लेकर आता है और फिर एक घर के बाहर अपनी मोटरसाइकिल खड़ी कर देता है। दोस्तों ये बहुत ही शातिर और बहुत ही ज़्यादा काबिल किस्म का चोर है। क्यों ये भी आप खुद ही देख लीजिएगा। ये बंदा आता है इस मेहरान गाड़ी के पास। ये बिल्कुल नए मॉडल की मेहरान गाड़ी है यूरो 2 और ये पिछली साइड से आके इस गाड़ी के आगे बोनेट के पास देखता है कोई लॉक मिल जाए, लेकिन जब वो नहीं मिलता तो ये टायर के करीब से एक जगह बनी हुई है जहाँ से बोनेट खुलता है, उसको क्लिक करता है और बोनेट खुल जाता है। अब दोस्तों इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो सिर्फ उसी बंदे को पता हो सकती है जो गाड़ियों का काम जानता है और यकीनी तौर पर भाईजान को गाड़ियों का काम भी आता ही होगा। अब ये बड़े तरीके से इस गाड़ी के अंदर से बैटरी को बाहर निकालता है कि अचानक इसकी नज़र पड़ती है इस घर में लगे हुए CCTV कैमरा पर। दोस्तों ये वो पॉइंट था जहां पर ये कंफ्यूज हो गया और इसने बड़ी तेजी के साथ बैटरी निकालने की लगातार कोशिश करना शुरू कर दी, पूरा जोर लगाने लगा। और जब बैटरी की जो तारें होती हैं, जो पॉइंट्स की तारें होती हैं, जब वो नहीं आ रहे थे, टर्मिनल की तारें इससे नहीं छूट रही थी, तो ये खींच के उन्हें तोड़ना शुरू कर देता है क्योंकि इसे पता है कि अब घर से कोई ना कोई बाहर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों लक इसका थोड़ा साथ दे देती है कि इसकी बैटरी गाड़ी से बाहर निकल जाती है और फौरी तौर पर अपनी बाइक पर जाकर बैठता है। जैसे ही निकलने लगता है अंदर से एक मौलाना साहब भाग के बाहर आते हैं जो घर के मालिक हैं उसको पकड़ने के लिए, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और ये भाईजान अपने मामलात यहाँ पर साफ सफाया करके निकल जाते हैं। दोस्तों अब अगला क्लिप आपको दिखाते हैं कराची के सराफा बाजार का। दोस्तों इस क्लिप के अंदर आप जरा देखिएगा। बुनियादी तौर पे अफगान डाकू हैं 3 जिन्होंने सराफा बाजार के अंदर ज्वेलरी शॉप पर धावा बोला और फिर उसके बाद एक के बाद दूसरा इन्होंने पूरे के पूरे बाजार को लूटना शुरू कर दिया। कोई एक दुकान भी ऐसी नहीं थी जो कि
ان کے اس شر سے محفوظ رہی ہو. انہوں نے میجورٹی جو شاپس ہیں ان کو تباہ و برباد کر دیا, ان سے چیزیں لے کر وہاں سے فرار ہونا شروع ہو گئے, بھاگنا شروع ہو گئے, اور الٹیمیٹلی یہ بھی پتا چلا کہ یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہے, ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ گارڈز نے ہوائی فائرنگ شروع کر دی, جس کی وجہ سے کسٹمرز ایک دوسرے کے اوپر گرتے پڑتے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن انہیں بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا. دوستوں, کچھ لوگ نیچے زمین پر بھی گر رہے ہیں اور ان کے اوپر دوسرے لوگ گر رہے ہیں. اندازہ لگائیے کہ کنفیوژن کا, تکلیف کا, دقت کا کیا عالم ہے کہ لوگ دن دہاڑے کسی جگہ پر محفوظ نہیں ہیں, اور نہ ان کی جانیں, نہ ان کا مال, نہ ان کی زندگیاں, کچھ بھی محفوظ نہیں. یہ پاکستان کے حالات ہیں دوستوں. پھر مجھے بتائیے کہ کیسے کوئی فورن انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر آئے, یا پھر پاکستانی یوتھ باہر کے ممالک میں کیوں نہ بھاگے. اس کے بعد ایک اور ہی کلپ آپ کو دوبارہ کراچی کا دکھاتے ہیں. عام طور پہ رابریز وغیرہ جو کراچی کے اندر ہوتی ہیں ان کے کلپس ہمیں مل جاتے ہیں, اور ان کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بندہ ہے جو کہ اپنے ایک دوست کے ساتھ موٹر سائیکل پر بیٹھا ہوا ہے. کراچی کے ایک بڑے ہی عام سے علاقے کے اندر یہ رابری ہو رہی ہے, جہاں پر کافی زیادہ ہولڈ تھا متحدہ قومی موومنٹ یعنی MQM کا, الطاف حسین کا, اور یہاں پہ لٹیرے جو بہت زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں, لوٹ لٹیا معاملات روزانہ ہی چلتے رہتے ہیں. تو یہ دو لوگوں نے اس علاقے میں باہر گلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے ان کے موبائل فونز, ان کے پرس وغیرہ سب چیزیں چھین لیں. چھیننے کے بعد انہوں نے اگلا کام یہ کیا کہ جب یہ وہاں سے بھاگنے لگے تو راستے میں گھر کا دروازہ تھا, اس سے ایک بندہ باہر نکلا, اس نے دھکا دے کے ان دونوں کو نیچے گرا دیا. جیسے ہی نیچے گرایا تو ان لوگوں نے اٹھ کر اس پر فائرنگ کرنا شروع کر دی, جس سے وہ بندہ بھاگ کر اندر چلا گیا. اب وہ بندہ بھاگ کر اندر گیا ہے تو دوسری سائڈ سے مزید لوگ بھی اکٹھے ہو گئے. کسی نے پتھر مارے, کسی نے بوتلیں ماری, کسی نے ڈھکن مارے, کسی نے اس کو ٹب مارے, یعنی ان کو وہاں سے بھاگنے نہیں دیا. جب ان کی گولیاں ختم ہو گئیں تو اہل علاقہ نے ان کو پکڑ لیا. پکڑنے کے بعد ان کو مار مار کے ان کا وہ دمبا بنایا, ان کی وہ درگت بنائی کہ یہ آنے والی نسلوں تک یاد رکھیں گے کہ دوبارہ کبھی ڈکیتی نہیں کرنی. تو دوستو, یہ کلپ جو ہے اسے دیکھ کر مجھے بڑی دلی خوشی ہوئی کہ کراچی کے لوگ کم از کم اور کچھ نہیں تو اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا شروع ہو گئے ہیں, اور ان لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ بھائی جان اگر کوئی بندہ ہمارے ساتھ زیادتی کرنے کے لیے آ رہا ہے تو اس کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے. اب آپ کو دوستو آخری کلپ دکھاتے ہیں. یہ بھی کراچی بفر زون 16A کا علاقہ ہے, جہاں پر ایک ڈکیت صاحب کی CCTV ویڈیو بن چکی ہے. انہوں نے ماسک لگایا ہوا ہے. کورونا نے اور کچھ کیا نہیں کیا, لوگوں کے لیے یہ بڑا فائدہ کر دیا ہے کہ جو عورتیں نقاب کرتی تھیں اب انہیں نقاب کی زحمت نہیں کرنی پڑتی, وہ ماسک لگا لیتی ہیں. جو بندے عام روٹین کے اندر کہیں ڈکیتیاں کرتے تھے اب انہیں منہ کے اوپر کچھ باندھنا نہیں پڑتا, وہ ماسک لگا لیتے ہیں. اب یہ بندہ جو چوری کرنے آیا دوستو, بڑی کو گھٹیا چوری, کہ اس بندے نے ایک آلٹو کار جو کہ گولڈن کلر کی کار ہے اس کے پاس لا کے اپنی بائک کھڑی کی, اور کھڑی کرنے کے بعد اس بندے نے جیسے ہی اپنی جیب سے پسٹل نکالا اٹیک کرنے کے لیے تو سامنے کھڑے بندے نے اسے کنفرنٹ کر لیا, اس کو پکڑ لیا. تو چور کو جس طریقے سے اس نے پکڑا ہے یہ اپنا جوتا اتارنے پر مجبور ہو گیا, اور اس بندے کو بڑے زبردست طریقے کے ساتھ اس شہری نے دبوچا ہے. اور اس شہری کی عظمت کو, اس کی طاقت کو, اس کی جرت کو سلام کہ اس بندے نے اس کو چھوڑا نہیں, اور کافی دیر تک وہ اس کو پکڑے رکھا اس نے. اور آخر جب اس نے اسے پکڑ لیا, اس کی پولیس وہ موٹر سائیکل ہے وہ بھی پکڑ لی, تو پولیس کو بلا کر ان کے حوالے کر دیا. لیکن یہاں پر اس نے مسٹیک کی, اسے یا تو وہ رستے کے اندر ہی سین پارٹ اس کا کر دیتا, کیونکہ اب اس بندے پر نہ تو کسی قسم کا کوئی مقدمہ چلے گا اور نہ ہی اس بندے کا کچھ اور ہوگا, کیونکہ پولیس نے پیسے لے کے اسے چھوڑ دینا ہے, آپ کو پتہ ہی. دوستو خیر, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیوز, یقینی طور پہ آپ کو پسند آئی ہوں گی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے, اللہ حافظ.